बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। 8 फरवरी की रात, 8 और 9 फरवरी की रात लग गई। उस रात क्या हुआ कि मियां नवाज शरीफ साहब जब जीते थे, आरओ के साथ क्या हुआ, इस सिलसिले में बड़ी बात होती है कि मियां नवाज शरीफ साहब जाली जीत पर बैठे हुए हैं। यास्मीन राशिद से कुछ 60-70 हजार की लीड से हारे हुए हैं और मियां साहब बैठे हुए सीट पर। और फिर जो हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पर देख रखा है फॉर्म 45 में, वो तो किसी भी इतने बड़े नाम वाले, मैं पहले कद काट कहने वाला था, लेकिन इतने बड़े नाम वाले बंदे के लिए उसकी सियासत का जनाजा है कि ये सब कुछ उसके साथ हो जाए। बाकायदा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पर जाली फॉर्म 45 मौजूद। तो ये सब कुछ हुआ नवाज शरीफ के हलके में। लेकिन एक कहानी नवाज शरीफ के हलके की अब सामने आ रही है और मुर्दा कफन फाड़ के बोला है, ये मैं आपके सामने रखूंगा। उस रात क्या हुआ आरओ के साथ, ये बहुत अहम है, मैं आपको बताता हूं अभी। फिर इसके बाद आप देखिए कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो कमाल किया है, आशूरा, मैंने अपनी 46 बरस की उम्र में कभी नहीं देखा ऐसा कमाल। मैंने ना आशूरा पे देखा, ना मैंने ऐसा कमाल 12 रबीउल अव्वल पे देखा, ना किसी और मौके पे देखा। हाँ, इलेक्शन वगैरह में हम ऐसी कुछ चीजें देख लेते, लेकिन जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने किया है, इस तरह का कमाल मैंने पहले नहीं देखा था। उसके अलावा अलीमा खान साहिबा के बेटे की एक स्टोरी आ रही है, अलीमा खान साहिबा के बेटे शेरशाह की, उसकी भी बात करेंगे। और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन में एक कमाल हो सकता है। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, काफी कुछ है। तो वो तमाम चीजें आपके साथ रख देते। सबसे पहले ये तस्वीर देखिए, ये तस्वीर है मशाल यूसुफजई साहिबा की। मशाल यूसुफजई साहिबा जो हैं, ये मुसर्रत हिलाली साहिबा के साथ बैठी हुई हैं। आपको गुलदस्ता भी रखा हुआ नजर आ रहा है। और सुप्रीम कोर्ट की जज मुसर्रत हिलाली साहिबा जो हैं, वो भी कैमरे में देख रही हैं। मशाल यूसुफजई साहिबा भी कैमरे में देख रही हैं। इस सेटिंग से ये नजर आ रहा है कि ये जज साहिबा का कमरा है मुमकिन तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और मशाल यूसुफजई साहिबा ने जाकर उनसे मुलाकात की है। ये हमने हमेशा खबरों में पढ़ा, सीनियर्स से सुना, बाकायदा तौर पर जज साहिबान से सुना कि जजेस तो शादियों में भी नहीं जाते, जजेस तो शादियों में भी नहीं जाते, कि वहां जाएंगे, तस्वीरें आएंगी, स्कैंडल बनेगा, उन्हें इतने बड़े मनसब पे इतना बड़ा काम करना है कि वो सोशल होना अफोर्ड नहीं कर सकते। और यहां मशाल यूसुफजई साहिबा से जज साहिबा मिल रही हैं, मशाल यूसुफजई साहिबा जाके जज साहिबा से मिल रही हैं। तो एक, अपनी पार्टी को मुतनाज़े बना रही हैं आप, दूसरा जज साहिबा खुद को मुतनाज़े बना रही हैं। और जिस तरह की जज साहिबा ने बातें की थी कि मेरे खिलाफ जो सोशल मीडिया पर होता है, यानी जज साहिबा ने तो ये भी कह दिया था कि वोट बुनियादी हक नहीं है, ये बातें की थी। उसके बाद ये मिलना, फूल लेना, तस्वीर बनवाना, और पता है कि फिर ये तस्वीर जारी होगी, ये सब कुछ करना, बतौर जज आपके कंडक्ट पर बहुत बड़ा सवाल है, किसी सूरत नहीं करना चाहिए था। और यही मशाल यूसुफजई साहिबा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मखसूस नशिस्तें जिस फैसले के जरिए छीनी गई, उन जज साहिबा से मिल रही हैं। दूसरी जानिब ये अलीमा खान साहिबा के बेटे पर बात कर रही हैं। अलीमा खान साहिबा का बेटा शेरशाह, ये एक से ज्यादा मुकदमात में गालिबन नामजद है, और ये पाकिस्तान से खबरों के मुताबिक बाहर चले गए थे या मंजर से गायब थे, वापस आए। इस सिलसिले में भी हमने सोशल मीडिया पर बात होते हुए देखी कि अलीमा खान साहिबा का बेटा पाकिस्तान कैसे वापस आ गया, ये सामने कैसे आ गया, और ये सब कुछ क्यों कर मुमकिन है कि अलीमा खान साहिबा के साहबजादे जो हैं वो सरेआम इस तरह से नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले तो बहुत बड़ी तादाद में अब भी रूपोश हैं, तो ये कैसे मुमकिन है। अलीमा खान साहिबा के बेटे पर मशाल यूसुफजई साहिबा ने भी बात की है। बुशरा बीबी की तर्जुमान, गंडापुर की कैबिनेट में मौजूद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक 9 मई के बाद प्रोमिनेंट बन जाने वाली खातून, उन्होंने भी तनकीद की है और उन्होंने कहा है कि ये बताया जाए कि ये कैसे नजर आ रहे हैं, क्या हुआ है इनकी केस में। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अंदर के फड्डे, वो उबल उबल के बाहर आ रहे हैं, सामने आ रहे हैं कि अंदर क्या हो रहा है, और बड़ा इशू है ये। अलीमा खान साहिबा तो जाहिर है कि अब वो रिपोर्टर्स के सामने रोजाना की बुनियाद पर आ जाती हैं, वो आएंगी, उनसे पूछ लिया जाएगा शेरशाह के बारे में। लेकिन ये जो मशाल यूसुफजई साहिबा ने कहा है, इससे मुझे अंदाजा होता है कि अंदर अभी काफी कुछ है जो सामने आना बाकी है, सामने आ रहा है, और ये फड्डे जो हैं वो और बढ़ेंगे।
تو پاکستان تحریک انصاف نیڈس ٹو پٹ اٹس ہاؤس انٹو آرڈر. یہ بہت بڑی ضرورت ہے. لیکن ظاہر ہے کہ کہانی آپ الجھی ہے یا الجھائی گئی ہے یہ سمجھ میں آنا باقی ہے. وہ کہتے ہیں نا غیر ممکن ہے کہ حالات کی گتھی سلجھے, اہل دانش نے بہت سوچ کے الجھائی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر کیا ہو رہا ہے, بعض چیزوں تو شاید کبھی سامنے نہ آ سکے, کبھی بھی نہیں سامنے آ سکے, لیکن بہرحال دلچسپ ہے کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اب آج کے دن کی مناسبت سے, ان دنوں کی مناسبت سے غالباً کسی دربار پہ حاضری تھی اسحاق ڈار صاحب کی, اور اسحاق ڈار صاحب نے اس موقع پر کہا کہ الحمدللہ اب ہمارے پاس سادہ اکثریت ہے, الحمدللہ, اور کہنے لگے نواز شریف اڈیالہ نہیں چاہیے. یہی بات عرفان صدیقی صاحب نے بھی کی تھی, اور انہوں نے پوچھا کہ نواز شریف کے پاس ایسا کیا ہے خبر دینے والے بتائیں جو عمران خان کے کام آئے گا. نواز شریف کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. میاں نواز شریف صاحب کے پاس تو لیجٹمیسی بھی نہیں ہے. میاں نواز شریف صاحب کے پاس مقبولیت قبولیت کچھ نہیں ہے. ہوتا تو میاں صاحب ہوتے, اگر قبولیت بھی ہوتی, مقبولیت بھلے نہ قبولیت ہوتی. شہباز شریف صاحب کے پاس قبولیت ہے نا بڑی زبردست, تو میاں صاحب کے پاس تو وہ بھی نہیں ہے. تو میاں صاحب اڈیالہ کیوں جائیں گے؟ جو عرفان صدیقی صاحب نے سوال کیا, تو میاں صاحب کے پاس ہو نہ ہو, عمران خان کے پاس ہے. پورے پاکستان کے عوام کا اعتماد عمران خان کے پاس ہے, ووٹ کی طاقت عمران خان کے پاس ہے, اور یہاں رہ کر ان حالات کا مقابلہ کر کے اپنے آپ کو منوانے کی طاقت عمران خان کے پاس ہے. تو میاں صاحب عمران خان کے پاس جائیں گے, اور اگر کچھ ڈھکوسلے کام آ جائیں, کچھ جادو منتر دکھایا جائے کچھ صحافیوں کی جانب سے, کچھ میدے سے لکھنے والے قلمکاروں کی جانب سے, تو میاں صاحب کے لیے کوئی تھوڑا سا تگڑم لڑایا جا سکتا ہے. پہلے بھی میاں صاحب کے لیے یہ تگڑم لڑایا ہے میدے سے لکھنے والے قلمکاروں نے, میاں صاحب کے لیے یہ تگڑم لڑایا ہے ایسے صحافیوں نے جو بڑے بڑے لوگوں سے پوچھ لیتے ہیں میں کیا ہوں, باقاعدہ پوچھ لیتے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ اب بھی میاں صاحب کے لیے کوئی گنجائش نکالی جائے. عمران خان کے لیے جو غیر سیاسی طاقتیں ہیں ان میں گنجائش بھلے نہ ہو, عدالتوں میں رستہ روک دیا گیا ہو, سسٹم پہ قبضہ کر لیا گیا ہو, ہر دیوار گرا دی گئی ہو, اور اس کا ملبہ رستوں پہ ڈال دیا گیا ہو کہ ٹھیک ہے اب یہاں سے گزر کے دکھاؤ, راستے مسدود. لیکن آپ دیکھیے کہ پاکستان تحریک انصاف والے پھر بھی موجود ہیں, عمران خان اس میں سب سے بڑی طاقت کے طور پہ موجود ہے. میاں نواز شریف صاحب کو اپنے آپ کو ریلیونٹ کرنے کے لیے عمران خان سے بات کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو عرفان صدیقی صاحب, اسحاق ڈار صاحب, یہ لوگ پریشان ہیں, یہ واقعی صحیح پریشان ہے. میاں صاحب کے پلے ککھ نہیں رہا. شہباز شریف صاحب تو ظاہر ہے کہ قبول ہے قبول ہے قبول ہے, ان کے بارے میں کوئی بھی بار بار کہے گا, کیونکہ ایسا وزیر اعظم کہاں ملے گا جو آنکھ کا تارا ہو, ایسا وزیر اعظم جس کے وزیر دفاع کہہ رہے ہو ہائیبرڈ پلس ہے, کمال کر رہا ہے, ایسا وزیر اعظم جس کے بارے میں کہا جائے کہ پوچھ کے سب کچھ ہوتا ہے دونوں جانب سے, تو ایسا وزیر اعظم کہاں ملے گا؟ تو میاں صاحب جو ہیں ان کے پلے ککھ نہیں ہے. اب میاں صاحب خود ریلیونٹ ہو جائیں سیاست میں, اس لیے میاں صاحب اڈیالہ جانے کی خبر آئی تھی. میرا یہ خیال ہے کہ عارف ملک صاحب نے وی نیوز پہ جو خبر دی تھی وہ بھی خیر ڈیلیٹ ہو گئی ہے, وی نیوز پر سے خبر ڈیلیٹ ہو گئی ہے. تو اب یہ شاید اس لیے دی گئی ہو کہ ٹیسٹر تھا, کسی چھوٹے آدمی سے دلوا دیتے ہیں, ڈیلیٹ بھی کروا دیں گے, بیچارے صحافی کو مروا دیں گے اس میں کہ یار پھنس گیا بیچارہ. لیکن کام دکھایا گیا. عارف ملک صاحب تو اپنی خبر پہ قائم تھے, وی نیوز نے بھلے ڈیلیٹ کر دی, لیکن ایک ٹیلی ویژن پروگرام میں بھی عارف ملک صاحب نے اس پر بات کی. تو عارف ملک صاحب جو ہیں ہی ہیپنس ٹو بی اے گڈ جرنلسٹ, وہ اپنی خبر پر قائم تھے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ آپ جس طرح کی باتیں نون لیگ والے کر رہے ہیں, ٹیسٹر چھوڑا تھا, اس ٹیسٹر کے نتیجے میں جو ہوا, پبلک نے انٹرسٹ شو کرتے ہوئے جو کیا اس کے ساتھ, تو اب یہی ہونا تھا میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ کہ میاں صاحب تو نہیں جا رہے, میاں صاحب تو نہیں جا رہے. میاں صاحب کے ساتھ ایک اور ہوئی ہے بہت بری. میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ 8 اور 9 فروری کی رات کیا ہوا آرو کے ساتھ, یہ اب آ گیا. میاں صاحب کا آرو رات میں 3:30-4 بجے تبدیل کر دیا گیا. نئے آرو نے میاں صاحب کی جیت کا نتیجہ دے دیا. آپ دیکھیے وہ منصور علی خان صاحب وہ بھی بتاتے کہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے ایک آدمی نے مجھے فون پر کہا ہار گئے, میاں صاحب ہار گئے, یہ ہار گئے, وہ ہار گئے, سب ہار گئے. ماڈل ٹاؤن میں بیٹھے ہوئے تمام لوگ گھر چلے گئے تھے. پھر رات میں لیٹ نائٹ سکندر سلطان راجہ چیف الیکشن کمشنر, اور میں بار بار آپ کو بتاتا ہوں, رائٹ ٹو فہیم ٹویٹر ہینڈل ہے,
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की खबर भी देते हैं, खास तौर पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की खबर देते हैं, 2 से 3 सियासी जमातों की बीच है उनके पास, तो उनके पास बड़ी पक्की खबर होती है। फहीम साहब ने ये खबर उनके ट्विटर पे मौजूद है, मुसलसल वीडियो मौजूद है कि इलेक्शन कमीशन के चीफ साहब, चेयरमैन साहब, वो निकल के गए थे और अकेले गए थे, गार्ड्स वगैरह भी छोड़ के कहीं गए। जब वापस आए तो उसके बाद नतीजे आना शुरू हो गए जो रुक गए थे, और फिर फॉर्म 47 पे जितवाना शुरू कर दिया नून लीग वालों को। तो ये हुआ था। तो मियां साहब ऐसे जितवाए गए। मोहम्मद जुबैर साहब जो गवर्नर सिंध भी थे, मरियम के, नवाज शरीफ के तर्जुमान भी थे, जिन्होंने जमात छोड़ दी और जिनके साथ बड़ा बुरा हुआ। कोई भी कमाल दिखाया, पीछे कुछ और काम दिखा रहे थे, और उसके बाद मोहम्मद जुबैर साहब से कहा ये भी संभाल लें, तर्जुमान है ना आप, ये भी संभाल लें, इसको भी संभालें। तो मोहम्मद जुबैर साहब ने एक इंटरव्यू दिया है, ये आलिया शब्बीर साहिबा को इंटरव्यू उनका, और आलिया शब्बीर साहिबा को इंटरव्यू देते हुए मोहम्मद जुबैर साहब ने कहा है कि उस रात पिटाई की गई आरओ की, आरओ से मांगा गया नवाज शरीफ के लिए नतीजा, फॉर्म 45 से मुख्तलिफ नतीजा, झूठा जीत का नतीजा नवाज शरीफ का, आरओ ने इनकार कर दिया। वो कहते हैं आरओ ने इनकार कर दिया, आरओ की उस रात पिटाई की गई, मारा पीटा गया, और फिर उसके बाद नया आरओ लाया गया। नए आरओ ने नवाज शरीफ की जीत का नतीजा उस वक्त जारी किया। नवाज शरीफ के फेवर में फॉर्म 47 इशू किया, उधर के रिटर्निंग ऑफिसर ने रिफ्यूज कर दिया, उनकी पिटाई की गई, उनकी पिटाई की गई। कितनी शर्मनाक हरकत है, किस कदर शर्मनाक हरकत है। 3 बार का वजीर आजम, जुनूबी एशिया की सियासत में सबसे ज्यादा तजुर्बेकार आदमी है, टाउट आपको बताते हैं, जुनूबी एशिया की सियासत में सबसे ज्यादा तजुर्बेकार आदमी नवाज शरीफ जैसा स्टेट्समैन नहीं है, ऐसा मिलेगा नहीं, नहीं मिलेगा ऐसा, ऐसा कहां मिलेगा। जेल में बैठी हुई खातून से बंदा हार गया हो, इस उम्र में, इस तजुर्बे पर, इस जगह पूरा खानदान उतार कर और पूरे सिस्टम की ताकत से धक्का पड़ रहा हो पीछे से कि दौड़ भाई, जीत, सबको बांध के बिठा दिया, अब तो जीत जा। मियां साहब फिर भी हार गए। मियां साहब अंदरून की गलियों में, वो जो चटनी वाले, समोसे बेचने वाले जिन गलियों में बैठे हुए हैं, उन गलियों में खुद वोट मांगने गए थे। यह मियां साहब ने कभी नहीं किया। मियां साहब चंद बड़े जलसे करके अपनी जमात की मुहिम को लीड करते हैं। मियां साहब अपने हलके में गली गली घूमे वोट मांगने के लिए, और यास्मीन राशिद साहिबा जेल में, और उसके बाद भी वो डंडों के ऊपर छुरे लगे हुए, यास्मीन राशिद का कहीं बैनर भी नजर आए तो काट के गिरा दो, ऐसा इलेक्शन था। और वो हारे मियां साहब, शर्मनाक, इंतहाई शर्मनाक। और वहां पर अब मोहम्मद जुबैर साहब बता रहे हैं कि आरओ को मारा पीटा गया। दूसरी बार सुनिए मोहम्मद जुबैर साहब क्या बता रहे हैं। नवाज शरीफ के फेवर में फॉर्म 47 इशू किया, उधर के रिटर्निंग ऑफिसर ने रिफ्यूज कर दिया, उनकी पिटाई की गई, उनकी पिटाई की गई। तो ये सब कुछ काम दिखाया गया है। अब मियां साहब जितवा दिए गए। तो बहरहाल मियां साहब क्या मांगने जाएंगे, ये पूछ रहे ना। ये इसलिए जाना है मियां साहब को, इसलिए जाना है अडियाला जेल, इमरान खान के पास। मियां साहब की सियासत मलिया मेट, फारिग, वो कहते हैं पंजाबी में, उर्दू में कहते हैं धज्जियां उड़ा दी, पंजाबी में कहते हैं फीती फीती कर दिया मियां साहब की सियासत को जेल में बैठे हुए इमरान खान ने। ये मियां नवाज शरीफ साहब के साथ हुआ है। आज 9 मुहर्रम है, आज के दिन जो मरियम नवाज शरीफ साहबा ने कमाल किया ना, वो भी इंतहाई शर्मनाक। जैसे मैं कह रहा हूं बार बार, मियां नवाज शरीफ साहब ने शर्मनाक काम किया। मैंने कभी नहीं देखा मुहर्रम, उसके अलावा रबीउल अव्वल, उसके अलावा दीगर मवाक़े आते हैं, हमने कभी नहीं देखा कि इस तरह का काम किया गया हो। यानी आप तस्वीरें देखें, मैं आपको दिखाता हूं कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा हमें कैसे नजर आ रही हैं इन तस्वीरों में। कोई मजहबी मकाम होते हैं ना, और इवेंट्स होते हैं, उनको छोड़ दिया जाता है। तो आप ये देखें, मरी बिरयानी के डिब्बों पे खुसूसी न्याज मरियम नवाज शरीफ की तस्वीर, पानी की बोतलों पे और टॉप्स जूस के डिब्बों पे, और कितनी 20-25 बोतलें रख के सजा के मरियम नवाज की तस्वीर। और ये जो पीछे आप देख रहे हैं ना मरी वाली इस कोलाज में, इसमें ये जो अहलकार खड़ा हुआ है, इसके पीछे जो बॉक्स बना उसमें 1, 2, 3 साइड्स मरियम की तस्वीरें, बॉक्स के ऊपर मरियम की तस्वीर, हुकूमत पंजाब का लोगो, और इसी तरह से बॉक्स के सामने 2 अदद फ्लैग्स, मरियम की तस्वीर, ऊपर बैनर, मरियम की तस्वीर। एक एक जगह पर 10-10 मरियम नवाज की तस्वीरें,
اور یہ دیکھیے آپ، یہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے کوٹدو کی عوام اور عزادارانہ جلوس کے لیے شرکاء کے لیے ٹھنڈے پانی کی سبیل، خصوصی اہتمام، اور مریم نواز شریف صاحبہ کی تصویر۔ محرم الحرام خصوصی اہتمام، کمشنر ساہیوال ڈویژن مریم نواز شریف صاحبہ کی تصویر۔ یہ ہر جگہ مریم نواز شریف صاحبہ کی تصویریں انہوں نے بھر دی ہیں، اور یہ تو ہے ایک جگہ، اپنی جگہ چیزیں کی گئی ہیں۔ میں دیکھ رہا تھا ایک اور سوشل میڈیا پر پوسٹ ہے، اس میں لکھا ہوا ہے ٹھنڈا پانی لال شربت ملا کے شرکاء کو پیش کیا گیا۔ مطلب یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کا بس نہیں چل رہا، ورنہ یہ بتائیں کہ یہ جو بریانی ہے اس میں چاول بھی ہے، اس میں گوشت بھی ہے، اور اس میں مسالے بھی ہیں، اور یہ بریانی کون سے تیل میں بنی ہوئی ہے، اور اس میں زعفران اور بادیان بھی ہے۔ یہ لوگ یہ تک کر سکتے ہیں، یہاں تک جا سکتے ہیں۔ یعنی آپ یہ جو تصویر دیکھ رہے ہیں، تصویر میں دیکھیں آپ، ایک مقام پہ آپ کو مریم نواز شریف کی 10 تصویریں نظر آئی ہیں، 10۔ وہ کل میں نے آپ کو دکھایا تھا، ایک چوک پہ مریم نواز شریف کے 19 بڑے بورڈز تھے، 19، اور سڑکوں پر لگے ہوئے بینرز اور کھمبوں پر لگے ہوئے پوسٹرز اس کے علاوہ تھے مریم نواز شریف کے۔ یہ کیا گیا۔ صبح میں نے آپ کو بتایا تھا، پیپر دوبارہ دکھا دیتا ہوں، یہ 19,88,22,000 روپے، آلموسٹ 20 کروڑ روپے ان 10 دنوں پہ مریم نواز شریف صاحبہ کی تصاویر پہ خرچ کیے جائیں گے۔ محرم الحرام کے لیے خصوصی اہتمام مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت کی جانب سے۔ یہ بھی فارم 45 ان کا بھی آپ دیکھیے مہر شرافت لے کر بیٹھا ہوا ہے، اور وہاں وہ تنویر سلطان صاحب، عزت مآب تنویر سلطان صاحب کی عدالت سے فیصلے آ رہے ہیں کہ جی وہ اسٹمپ ٹھیک نہیں ہے، ادھر ہے ادھر ہے، تصدیق شدہ ہے نہیں ہے، مطلب، اور عدالت میں آئے بندہ آ کر بتا کے جائے گی جی اسٹمپ میری ہے، سگنیچر میں نہیں۔ یہ چل رہا ہے، اور اس کے بعد ویلیڈیٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ جیتے ہوئے، فارم 47 پر جیتے ہوئے لوگوں کو ویلیڈیشن مل رہی ہے۔ اس طرح سے کام کیا جا رہا ہے۔ آخری چیز، خیبر پختونخوا کے الیکشن سینٹ کے یہ ہونے جا رہے ہیں 21 جولائی کو۔ تو یہاں پر جو نشستیں ہیں سینٹ کی، ان میں سے اب نظر یہ آ رہا ہے کہ نون لیگ اور دیگر جماعتیں یہ مل کے لے جائیں گی 4 نشستیں۔ تو اگر یہ 4 نشستیں مل کے لے جائیں تو کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ سینٹ میں فضل الرحمان صاحب کی ضرورت ختم۔ ابھی اس میں لیگل بیٹل کا ایک مرحلہ باقی ہے۔ علیمین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ میں عدالت جاؤں گا، عدالت نے روکا بھی تھا، تو وہ ایک مرحلہ باقی ہے۔ لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان جس طرح سے مخصوص نشستوں کا اعلان کر چکا، جس طرح کی تیاری ہے، 52-53 پہ نمبر پہنچ گیا ہے مخصوص نشستوں کے ساتھ اپوزیشن کا، تو یہاں سینٹ میں یہ لوگ نشستیں نکالیں گے، اور اس کے بعد 4 نشستیں ان کی بن رہی ہیں، یہ جو ان کو نمبر مل گیا اس کے نتیجے میں۔ لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو ڈرایا، دھمکایا، بہلایا، پھسلایا، ورغلایا، کچھ نہ کچھ کیا جائے گا، کچھ پچکار کے، چمکار کے، کچھ نہ کچھ کر کے ان کو بھی اس طرف اگر لایا گیا تو یہ نشستیں 4 کی جگہ 5 ہو سکتی ہیں۔ یہ اندر کے ایک بندے نے مجھے بتایا، اور وہ بندہ پی ٹی آئی کا۔ اس نے کہا کچھ کوششیں ہو رہی ہیں، اگر ہمارے کچھ بندوں نے ہاتھ کر دیا تو ہاتھ ہو جائے گا، اور پھر یہ نشستیں جو اپوزیشن کی نظر آ رہی ہیں 4، یہ 4 کی جگہ 5 ہو سکتی ہیں۔ تو میں نے کہا بڑی سبکی ہوگی، آپ لوگوں کی بڑی سبکی ہوگی، بہت بے عزتی ہوگی۔ انہوں نے کہا اس کے چانسز ہیں، کم ہیں لیکن اس کے چانسز ہیں کہ یہ بے عزتی ہو جائے، 4 کی جگہ نشستیں 5 ہو جائیں، 4 تو مل سکتی ہیں۔ ہاں البتہ یہ لوگ اگر فضل الرحمان کی جماعت سے ہاتھ ملا لیں، مولانا صاحب کی جماعت سے، تو پھر پاکستان تحریک انصاف اپوزیشن کو 4 نشستیں لینے سے روک سکتی ہے۔ سینٹ میں ان کا 2/3 والا کھیل بگڑ سکتا ہے، اور یہاں یہ جو فضل الرحمان صاحب کی جماعت سے ملیں نہ ملیں والی بات ہو رہی ہے نا، میرا یہ خیال ہے کہ اس جگہ سینٹ میں ان کو 2/3 لینے سے روکنے کے لیے یہ کام کر لینا چاہیے۔ بعض دفعہ کڑوے گھونٹ پینے پڑتے ہیں، یہ کڑوا گھونٹ پاکستان تحریک انصاف کو پی لینا چاہیے، اس کے پینے سے پی ٹی آئی کو فائدہ ہوگا۔ مولانا صاحب نے کئی بار بہت زیادہ مایوس کیا ہے، اور اب یہ مخصوص نشستیں جو مولانا صاحب کی جماعت کی نہیں بنتی، وہ بھی مولانا صاحب لینے جا رہے ہیں، سب سے بڑی جماعت بن جائیں گے۔ 19 نشستوں کے ساتھ خیبر پختونخوا میں اپوزیشن سائیڈ کی سب سے بڑی جماعت بن جائے گی مولانا کی جماعت۔ نون لیگ غالباً 16 کے ساتھ دوسرے نمبر پہ ہوگی۔ تو مولانا صاحب یہ نشستیں بھی لینے جا رہے ہیں، پھر بھی مولانا صاحب کو
خیبر پختونخوا میں اگر آپ ساتھ ملا لیں تو سینٹ میں اپوزیشن کا رستہ روکا جا سکتا ہے. یہ کام ضرور کرنا چاہیے. لیکن خیبر پختونخوا میں کچھ بچے ہیں اچھے بچے، وہ اچھے بچے یہ کام کریں گے یا نہیں یہ بھی دیکھنا ہوگا. اور اگر آپ یہ کڑوا گھونٹ پی لیں، مجبوری میں پی لیں، تو آپ کی جماعت کو فائدہ ہو سکتا ہے، زبردست فائدہ. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.